जो हुक्म है उसके मुताबिक बिला तखील व तमहीद मैं इल्तमास गुजार हूँ हाफिजुल कारी फखरुल कुर्रा नजमुल कुर्रा उस्ताजुल कुर्रा कारी अब्दुल अलीम बरकाती साहब से आप तशरीफ लाते हैं तिलावत कुरान पाक से हमारे दिल व ज़हान को मुज़य्यन और मुताहिर फरमाते हैं। इस्तक़बाल फरमाइएगा नारे तकबीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا
وسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله